बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन दोस्तों, यह वाक़या है एक काली देवी और अल्लाह वाले का। और जो काली देवी रहती हैं वह मंदिर से भाग जाती हैं। यह वाक़या बहुत ज़्यादा हैरत अंगेज है और आप सबसे यह दिली गुजारिश है कि आप सब इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि यह वाक़या आपको पूरी तरह समझ में आ जाए और इस वाक़या के बारे में अच्छी तरह मालूमात हो पाए। और आप सभी से यह गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। तो नाजरीन दोस्तों, पहाड़ नगर एक गांव था जिसके आसपास पहाड़ थे और जंगल भी थे और उन्हीं के बीच में यह गांव था। पहाड़ नगर गांव में एक मंदिर था और उस मंदिर में काली देवी का मूर्ति था जिसका पूजा गांव के सभी लोग बड़े शिद्दत से करते थे। इस तरह गांव वाले काली माता पर बहुत ज़्यादा अकीदा रखते थे, लेकिन यह अकीदा खौफ पर मबनी था और गांव के लोग अनदेखे अजाब से डरते रहते थे। इस तरह काली देवी पर गांव के लोग अकीदा रखते थे और अपनी निजात के लिए अपने जिंदगी की कीमती अशिया गांव के लोग उस काली देवी पर चढ़ावे में चढ़ा देते थे। रामदास उस मंदिर का पंडित था और गांव के लोगों में खौफे मजीद का बढ़ावा देता रहता था और मंदिर का पंडित लोगों के दिलों में हमेशा खौफ बनाए रखता था और कहता था कि अगर देवी नाराज हो गई तो गांव में कहर आएगा, लोग बीमार हो जाएंगे और उनके मवेशी भी बीमार हो जाएंगे और गांव में पूरी तरह तबाही आ जाएगा, सभी लोग नस्त नाबूद हो जाएंगे। और डर की वजह से गांव के लोग देवी को हमेशा चढ़ावा देते रहते हैं और दिन ब दिन मंदिर का पंडित उन्हीं चढ़ावे से वह मालदार होता चला जाता है और मंदिर का पंडित इसी तरह लोगों को डराता रहता है और गांव के लोग अपनी जिंदगी की कीमती चीज और घर के अनाज तमाम चीजें वह मंदिर की देवी पर हमेशा चढ़ावा चढ़ाते रहते हैं। और गांव के लोग मंदिर के पंडित के डराने वाले बातों से बहुत ज्यादा परेशान हो चुके थे, मगर करते भी क्या। वह लोग मंदिर के देवी पर डर की वजह से हमेशा चढ़ावा चढ़ाते रहते। और उस पहाड़ नगर गांव के नज़दीक में एक और गांव था। उस गांव में अल्लाह वाले रहते थे जिसे अल्लाह ने दीन की दावत के लिए चुना था। उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी दीन की दावत फैलाने में वक्फ कर दी। एक रात अल्लाह वाले को ख्वाब में एक गांव का नज़ारा दिखाया गया जहां लोग शिर्क में मुब्तला थे और बहुत ज़्यादा परेशान थे। ख्वाब में उन्हें हिदायत दी गई कि वो उस गांव का सफ़र करें और दीन इस्लाम का उन्हें दावत दे। अल्लाह वाले ने इस ख्वाब को अपना जिम्मेदारी समझते हुए वह सादा कपड़ों में पहाड़ नगर गांव की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में अल्लाह वाले अल्लाह से दुआ करते हैं, या अल्लाह मुझे इस काम में कामयाबी अता कर। और जब अल्लाह वाले उस गांव में पहुंचते हैं तो गांव के लोग बहुत ज़्यादा तजस्सुस से अल्लाह वाले की आमद पर इस्तकबाल करते हैं और गांव के लोग अल्लाह वाले को देखकर बहुत ही हैरान व परेशान थे कि यह शख्स हमारे गांव में क्या करने के लिए आया है। और अल्लाह वाले मुस्कुराकर गांव वालों को कहते हैं, मैं एक मुसाफिर हूँ और तुम्हें अल्लाह के बारे में बताने के लिए यहाँ पर आया हूँ जो सबका मालिक व खालिक है। और अल्लाह वाले के मुखालिफ हो गया। उसने गांव वालों को खबर किया कि हमारे देवी को चैलेंज करने के लिए यह आया है, उसे यहाँ पर ज़्यादा वक्त के लिए रुकने मत दो और इसे इस गांव से बाहर निकाल दो, नहीं तो देवी माँ नाराज हो जाएंगी। जब पंडित का यह बात गांव के लोग सुनते हैं तो गांव के लोग डर जाते हैं और उन अल्लाह वाले से गांव के लोग दूरी बना लेते हैं। लेकिन उन लोगों में से एक नौजवान जो कि किसान था, जिसका नाम अर्जुन था, जो कि पंडित रामदास की इस खौफ से वह परेशान रहता था, उसने अल्लाह वाले से मुलाकात की और पूछा, क्या वाकई में अल्लाह हर एक चीज़ का मालिक व खालिक है? क्या हम काली माता को छोड़ सकते हैं? अल्लाह वाले ने मोहब्बत से जवाब दिया, अल्लाह वाहिद है और वही सब कुछ करता है। यह पत्थर की मूर्ति तुम्हें कुछ नहीं दे सकती,
یا تو خود تمہارے ہاتھوں کی محتاج ہے۔ تمہارے تمام سوالوں کا جواب قرآن مجید میں موجود ہے۔ ارجن کئی دن مولانا کے ساتھ گزارے اور ایک دن اس نے اسلام قبول کر لیا۔ ارجن کے اسلام قبول کرنے کے بعد گاؤں میں ہلچل مچ گئی اور پنڈت رام داس نے اعلان کیا کہ یہ اجنبی ہم لوگوں کو برباد کر دے گا۔ دیوی اب ہم سب سے ناراض ہو رہی ہیں۔ اگر ہم نے اس ارجن کو گاؤں سے نہیں نکالا تو ہم پر عذاب آ جائے گا اور لوگ بھوکے مر جائیں گے، بیماری آئے گی، لوگ تباہی کی اور چلے جائیں گے اور ہم سب برباد ہو جائیں گے۔ اللہ والے نے گاؤں کے لوگوں کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن لوگ ڈرے ہوئے تھے اور نہیں سمجھ پا رہے تھے کہ کیا کرے اور کیا نہ کرے، اور یہ سوچنے لگے کہ واقعی میں کالی ماتا ہم پر عذاب نہ بھیج دے اور ہم برباد ہو جائیں اور بھوک مری سے مر جائیں۔ انہوں نے اللہ والے کی بات سننے سے صاف طور پر انکار کر دیا، اور اسی طرح ایک رات کو مندر میں بہت تیزی سے تبدیلیاں شروع ہونے لگی اور تیزی سے آواز آنے لگی، اور لوگوں نے دیکھا مورتی کے آس پاس تیز روشنی چمک رہی تھی، اور لوگوں نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ انہیں مورتی کے اندر سے چیخوں کی آواز سنائی دیتی ہے۔ پنڈت رام داس نے کہا کہ اب دیوی بہت زیادہ ناراض ہو چکی ہیں اور ان کا غصہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، لیکن اللہ والے نے کہا یہ تمہارے ایمان کا امتحان ہے، یہ سب شیطان کی چال ہے۔ مگر پنڈت رام داس کی باتوں کو سن کر گاؤں کے لوگ بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے، اور گاؤں کے لوگ اللہ والے کا ایک بھی بات سننے کو تیار نہیں تھے۔ اور اللہ والے نے ایک رات اللہ سے دعا کی، اے میرے مالک، ان لوگوں پر حق واضح کر دے اور باطل کو بے نقاب کر دے۔ اور اگلے ہی دن اللہ والے نے مندر میں جا کر سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھنا شروع کر دیے، اور پھر مندر لرزنے لگا اور مندر میں سے دھواں نکلنے لگا۔ اچانک اس کالی دیوی مورتی میں سے وہ کالا شاہ روح نمودار ہوا اور چیختے ہوئے، مجھے یہاں سے جانے دو، مجھے یہاں سے جانے دو، یہ جگہ اب میرے لیے ناقابل برداشت ہے، اب مجھ سے ایک پل بھی اس جگہ پر رہا نہیں جا رہا ہے، مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو۔ اور اللہ والے نے قرآن شریف کی آیات کی تلاوت کرتے رہے، اور وہ سایہ گاؤں سے تیزی سے بھاگ نکلا۔ جب یہ واقعہ پہاڑ نگر گاؤں کے لوگ دیکھتے ہیں تو وہ حیرت میں پڑ جاتے ہیں، اور پھر گاؤں کے لوگوں کے دلوں میں سے وہ خوف نکل گیا اور ان لوگوں کو بہت راحت ملی۔ یہ سب دیکھ کر اللہ والے کے پاس گاؤں کے لوگ آ کے کہتے ہیں، ہم نے اپنی پوری زندگی گمراہی میں گزار دی، ہم لوگوں کو معاف کر دو اور ہم لوگوں کو ہدایت دو۔ اللہ والے نے گاؤں کے سبھی لوگوں کو کلمہ پڑھایا اور سب کے سب مسلمان ہو گئے، اور مندر کا پنڈت رام داس بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا، اور رام داس کا نام رحمان رکھا گیا، اور اس طرح گاؤں کے سبھی لوگ اسلام قبول کر لیے۔ اور گاؤں میں جو کالی دیوی کا مندر رہتا ہے اسے ہٹا کر اس جگہ پر بے حد خوبصورت مسجد بنایا جاتا ہے، جس کا نام مدینہ مسجد رکھا جاتا ہے۔ یہ واقعہ اس بات کا گواہی دیتا ہے کہ اللہ کا قدرت ہر باطل کو مٹا سکتا ہے۔ اللہ والے کی کرامت اور قربانیوں نے یہ پورے گاؤں کو ہدایت دی، اور وہ اسلام قبول کر لیے اور توحید کا بول بالا کیا، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی، اللہ تعالیٰ اپنا فضل و کرم اس دنیا پر اور ہم تمام مسلمانوں پر بنائے رکھے، اور ہم لوگ تمام مصیبتوں اور پریشانیوں سے دور رہے۔ ناظرین دوستو، اگر یہ واقعہ آپ کو اچھا لگا تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک، شیئر، کامنٹس ضرور کریں، اور ہاں، اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ سے یہ دلی درخواست ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔ ملیں گے آپ سے اگلے ویڈیو میں ایک نئے واقعہ کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔